बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आपको पता है कि पाकिस्तान में जिस तरह से स्मार्ट लॉकडाउन, उसके बाद जो डिफरेंट तरीके से जो लॉकडाउन लगाए जाते हैं हुकूमत की तरफ से, उस वजह से जो है वो ताजर बरदरी और छोटे दुकानदार और छोटे कारोबारी हजरात जो है वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। उस चीज़ को लेके आपको पता है कि जिस तरह से ईद से पहले भी ताजरों ने जो प्रोटेस्ट किया, उससे पहले छोटे दुकानदारों ने जो रिक्वेस्ट की, और ईद से पहले हुकूमत ने जो है जिस तरह से लॉकडाउन में नरमी का फ़ैसला किया, उसके बाद फिर उन्होंने 1 जून तक का टाइम दिया कि 1 जून तक जो है वो 24 घंटे कारोबार जो है वो चल सकेगा। उसके बाद फिर से लॉकडाउन लगा दिया जाएगा। अब आपने देखा है कि फिर 2 दिन पहले ये खबर आई कि स्मार्ट लॉकडाउन जो है उसको फिर लगा दिया गया है। मतलब कि 8 बजे जो है वो फिर कारोबारी मराकज़ जो है, कारोबारी दुकानें जो हैं और शॉपिंग मॉल्स वगैरह जो है वो 8 बजे बंद कर दिए जाएंगे। तब से लेके अब तक जो है वो फिर ताजरों में बेचैनी पाई जा रही है। छोटे दुकानदार जो है वो इंतहाई ज़्यादा परेशान हैं और कारोबारी हजरात जो है वो बहुत ज़्यादा परेशान हैं, क्योंकि आपके सामने है मामला पाकिस्तान के हालात किस तरफ जा रहे हैं। खाने पीने के लिए जो है वो लोग बहुत मुश्किल से अपना गुजारा कर रहे हैं। मगर हुकूमत ने फिर एक सख्त फ़ैसला सुनाया कि उन्होंने कहा कि 8 बजे जो है वो दुकानें बंद कर दी जाएंगी और कारोबारी मराकज़ जितने भी हैं वो 8 बजे बंद कर दिए जाएंगे। लेकिन अभी जो है वो एक छोटी सी खुशखबरी है ताजरों और जो कारोबारी हजरात हैं उनके लिए। हुकूमत ने गर्मी में यानी गर्मी में होता है दिन का दौरानिया बहुत ज़्यादा, मतलब कि आप अंदाज़ा लगाएं कि अगर सर्दी है तो सर्दी में दिन कोई 5, सवा 5 बजे, पौने 5 बजे भी ख़त्म हो जाता है। लेकिन गर्मी में जो दिन का दौरानिया है वो तकरीबन 7, सवा 7 बजे तक, 7:30 बजे तक भी पहुंच जाता है, क्योंकि दिन लंबे होते हैं, दिन बड़े होते हैं और रातें छोटी होती हैं। हुकूमत ने जो है वो गर्मी में दिन का दौरानिया देखते हुए इस चीज़ का फ़ैसला किया है कि मार्केटों के और जो शॉपिंग मॉल के जो टाइमिंग है, जो कारोबार की जो टाइमिंग है, उसमें तोसी का फ़ैसला कर लिया है। जी, अभी जो है वो नायब वज़ीर-ए-आज़म जो हमारे इसहाक़ डार साहब हैं, उन्होंने इजलास तलब किया, जिसमें उन्होंने इस बात को जो है वो अपनी मीटिंग में जो है वो इस बात को डिस्कस किया कि किस तरह से जो है वो ताजर बरादरी और कारोबारी हजरात को जो है वो फ़ायदा दिया जाए। उन्होंने आखिरकार इस चीज़ के ऊपर गौर व फिक्र करने के बाद ये फ़ैसला किया है कि जो मार्केट्स हैं, शॉपिंग मॉल्स हैं और जो कारोबारी मराकज़ हैं, छोटे जो दुकानदार हैं, उनको दिन के दौरानिए को देखते हुए उन्हें 9 बजे तक जो है वो दुकानें खुली रखने का जो है वो इजाज़त दी जाएगी। मैं आपको इसकी डिटेल बताता हूँ। मतलब कि आप ये सुने कि हुकूमत जो है वो पाकिस्तानियों को जिस तरह से, हमारी गरीब आवाम को जिस तरह से मारना चाह रही है। आपने सुना था कि जो हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब हैं उन्होंने ये बात कही थी कि मैं गरीब जो है वो ख़त्म कर दूँगा। वो अपने उस बात पे कायम है। वो गरीब को ख़त्म करने के लिए दिन रात कोशिश कर रहे हैं, गरीबों को मारने के लिए दिन रात कोशिश कर रहे हैं। अब मैं आपको बताता हूँ, हुकूमत ने गर्मियों के मौसम और दिन के दौरानिए में इजाफे को मद्देनज़र रखते हुए कारोबारी मराकज़ के औकात कार में तोसी का फ़ैसला किया है। नायब वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार, मतलब कि आप देखिए कि एक सीट के ऊपर 2 ओहदे लिए हुए हैं। यानी मतलब एक बंदे ने 2 3 ओहदे लिए हुए हैं कि ज़ेर सदारत होने वाले इजलास में दुकानों, बाज़ारों, शॉपिंग मॉल और दीगर रिटेल कारोबार के बंद होने के औकात में नरमी की मंजूरी दी गई है। वज़ीर ख़ारजा के इजलास में किफ़ायतशारी इक़दामात और निगरानी का जायज़ा लिया गया, जिसमें अवामी सहूलत और मौसम गर्मा की शिद्दत को मद्देनज़र रखते हुए फ़ैसला किया गया कि दुकानें, बाज़ार, शॉपिंग मॉल और अमूमी रिटेल कारोबार रात 9 बजे तक खुले रह सकेंगे। इजलास में यह भी तय पाया कि रेस्टोरेंट, कैफ़े और दीगर खाने पीने के मराकज़ रात 11 बजे तक अपने मामूल के मुताबिक काम जारी रख सकेंगे। ताहम टेक अवे और डिलीवरी सर्विस पर इन औकात की पाबंदी लागू नहीं होगी। इसी तरह शादी हॉल और तकरीबात के मुकामात को रात 10 बजे तक खुला रखने की इजाज़त दी गई है। उसके बाद मैं आपको ये बताऊं, देखें पाकिस्तान में पहले ही जो है वो इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा है। पाकिस्तान में जितना भी आप देखेंगे कि गुर्बत इतनी ज़्यादा हो चुकी हुई है कि हर दूसरा बंदा जो है वो रोटी खाने के लिए तरस रहा है, खाना खाने के पैसे नहीं हैं।
پاکستان میں لوگ جو ہے وہ اس طرح زندگی گزار رہے ہیں کہ صبح کا ناشتہ اگر کر لیا ہے تو دوپہر کا کھانا مس کر دیتے ہیں، دوپہر کا کھانا اگر کھا لیا ہے تو صبح کا ناشتہ مس کرتے ہیں، تو رات کا کھانا مس کر دیتے ہیں۔ مطلب کہ ایک دن میں اگر 3 بار کھانا کھانا ہوتا ہے تو دن میں لوگ 2 بار کھانا کھا کے یا ایک ٹائم کھانا کھا کر گزارا کر رہے ہیں تاکہ ان کی زندگی کا پہیہ جو ہے وہ چلتا رہے۔ لیکن حکومت نے جس طرح سے پیٹرول کے اوپر پہلے بم گرایا، پھر اب آپ دیکھیں کہ بجلی کے بلوں میں جس طرح سے ایکسٹرا چارجز ہیں۔ میرا ایک دوست ہے، اس کے گھر میں اس کا گھر، اس کے دادا ابو کا گھر ہے، وہ تقریباً کوئی پچھلے 2 سال سے بند پڑا ہوا ہے۔ مطلب کہ وہ اس زیر استعمال نہیں ہے، نہ وہاں پہ بجلی استعمال ہوتی ہے، ہر وقت وہ بند رہتا ہے۔ یعنی وہ 0 یونٹ کے اوپر اس کا بل آیا تقریباً کوئی 950 سے 1000 روپیہ۔ مطلب آپ یہ دیکھیں کہ 0 یونٹ کے اوپر بھی چارجز اتنے لگے ہیں کہ 1000 روپیہ صرف اس کا ٹیکس ہی آ گیا ہے۔ آپ یہاں سے اندازہ لگائیں کہ جس طرح حکومت نے پہلے جو ٹیکس لگایا، پھر اس کے بعد حکومت نے پیٹرول کے اوپر جس طرح سے بم گرایا، بڑھانے پہ آئے تو یہ 1 سیکنڈ میں 100 150 روپیہ، 135 روپے، 136 روپے بڑھا دیتے ہیں۔ جب انہوں نے کم کرنا ہے تب ان کو، آپ بلیو کریں کہ کسی بھی ٹی وی چینل کے اوپر جب انہوں نے بڑھایا تھا پیٹرول، اس وقت کسی ٹی وی چینل کے اوپر یہ خبر نہیں آئی کہ حکومت نے اتنے پیسے پیٹرول بڑھا دیا، غریب عوام مر گئی یا غریب عوام کے لیے جینا مشکل ہو گیا ہے۔ لیکن جب آپ یہ دیکھیں کہ جب 6 روپے بھی کم کرتے ہیں تو ہر ٹی وی چینل کی بریکنگ نیوز بنی ہوتی ہے کہ جی حکومت نے اس طرح ریلیف دے دیا، حکومت نے اتنا بڑا ریلیف دے دیا۔ تو یار جاہلو، آپ لوگوں کو یہ سمجھ نہیں آتی ہے کہ حکومت نے یہی پیٹرول جو ہے وہ پہلے انہوں نے 135 روپے، 100 روپیہ، 150 روپیہ، 200 روپے تک جو ہے وہ اس چیز کو مہنگا کیا ہوا ہے۔ مطلب کہ اگر آپ دیکھیں کہ ابھی اس سے تقریباً 3-4 مہینے پہلے جائیں تو پیٹرول کی قیمت تھی 260، 65، 70 اس کے درمیان تھی۔ آج پھر بھی پیٹرول جو ہے وہ 380، 85، 86 جتنا بھی ہے، آپ اندازہ لگائیں کہ اس اور پہلے والے ریٹ میں اور ان کے ریٹ میں ابھی بھی تقریباً جو ہے وہ 120-30 روپے کا ڈفرینس ہے ابھی، ٹھیک ہے۔ حکومت کو چاہیے کہ حکومت اس پیٹرول کو کم کرے اور بجلی کے بلوں میں جو انہوں نے خون نچوڑے ہیں عوام کا، اس بجلی کے بلوں سے جو ہے وہ اپنے چارجز ختم کرے، جس طرح لیوی لگا رہے ہیں، جس طرح سے باقی سارا کچھ اس میں ایڈ کر رہے ہیں بجلی کے بلوں میں۔ اور دوسرا انہوں نے ایک QR کوڈ دے دیا ہوا ہے، اس کے اوپر QR کوڈ کی وجہ سے جو ہے وہ لوگ پریشان ہیں کہ یار جو لوگ غریب لوگ تھے ان لوگوں کو سبسڈی جو ہے وہ پتہ نہیں اب ملنی ہے یا نہیں ملنی ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ آپ نے دیکھا کہ یہ جو فراڈ کرنے والے لوگ ہوتے ہیں، یہ فراڈ مافیا جو ہے وہ سرگرم ہو گیا ہے، اس نے اپنی کمر کس لی ہے، اپنا QR کوڈ لگا کے جو ہے وہ بل کے اوپر بھیجا جا رہا ہے۔ وہ جب سکین کرتے ہیں تو لوگوں کے ساتھ سکیم ہونا شروع ہو چکا ہے، ان کی بینک اکاؤنٹ خالی ہو جاتے ہیں، ان کے موبائل سارے جو ہے وہ ہیک ہو جاتے ہیں۔ لہٰذا آپ اس چیز کے اوپر حکومت سے میری ریکویسٹ ہے کہ حکومت جو ہے وہ اپنی ان فیصلوں کے اوپر جو ہے وہ تھوڑی توجہ کرے کہ 9 بجے کی بجائے بھی اس کو تقریباً کوئی 11 بجے تک کا ٹائم دے دیں تاکہ عوام جو ہے وہ اپنا رزق کما سکے اور اپنے گھریلو معاملات جو ہے وہ ان کے اس سے بہتر ہو سکیں۔ کیونکہ آپ اس چیز کو، اس پین کو فیل نہیں کرتے ہیں، جو پین فار ایگزامپل کل میں نے ایک ویڈیو دیکھی سوشل میڈیا پہ وائرل ہوئی تھی، جس میں ایک آدمی تھا، وہ بہت رو رہا تھا۔ اس نے روتے ہوئے یہ بیان دیا، اس نے کہا کہ 8 بجے دکانیں بند ہو جانی ہیں، میری 6 بیٹیاں ہیں، ان 6 بیٹیوں کا کیا بنے گا، ان 6 بیٹیوں کو کون دیکھے گا۔ لہٰذا اس پین کو فیل کرتے ہوئے ان معاملات کو، سختی والے معاملات کو نرم کریں اور عوام کو جینے کا حق دیں۔